बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, और जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, जो नए मेरी वीडियो पे आते हैं, आप सब्सक्राइब बटन को ज़रूर प्रेस कर दिया करें, और उसके बाद मुझे बताया करें आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। और जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, जो मुझे मेरी वीडियो को देखते हैं बाकायदा, उनका बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया। आप सब खुश रहें, जहाँ रहें, आबाद रहें, सलामत रहें, आमीन सुम आमीन। आज मेरी स्टोरी आपको मैं बंदरों की स्टोरी सुनाती हूँ कि एक चिड़िया घर में 4 बंदर जो है वो एक कमरे में रखे गए। अब उन 4 बंदरों को जब एक कमरे में रखा गया तो क्या हुआ, वहाँ के जो इंतज़ामिया थे उन्होंने क्या किया कि ऊपर से बहुत खूबसूरत से केले वहाँ पे लटका दिए, और साथ में एक सीढ़ी भी रख दी। उन केलों तक पहुँचने के लिए एक सीढ़ी भी रख दी। अब जो वहाँ के इंतज़ामिया थे, उन्होंने जब बंदर रखे, वो केले रखे, वो सीढ़ी रखी, अब उनके माइंड में क्या बात थी वो इस स्टोरी की एंड में आपको पता चलेगी कि वो क्या समझाना चाह रहे थे। तो क्या होता है कि उस कमरे में के बहुत ही खूबसूरत केले जो हैं वो उन्होंने लटका दिए, और साथ में एक सीढ़ी भी रख दी। जब उन बंदरों को उस कमरे में रखा गया, उन्होंने वो केले देखे तो बहुत खुश हुए, तो वो जल्दी से एक ना छलांग लगा के सीढ़ी पे चढ़ गया और केले तक पहुंच गया। जब उसने केले की तरफ हाथ बढ़ाया ना, तो ऊपर से उन्होंने वो नहायत ठंडा पानी जो है वो उसके ऊपर डाल दिया। तो वो तो थर थर कांपने लगा। अब फौरन वो नीचे आ गया, सीढ़ी से नीचे आ गया। तो इसी तरह दूसरा भाग के ऊपर गया। जब दूसरा भाग के ऊपर गया तो उसको भी इसी तरह जो है वो सीढ़ी के ऊपर से पानी फेंका गया, वो भी नीचे आ गया। इसी तरह तीसरे ने भी ऐसे किया। तीसरा भी भाग के सीढ़ी पे चढ़ा केले खाने के लिए, लेकिन वो इसी तरह हुआ, ऊपर से पानी आया और उसके ऊपर भी आया। अब वो गीले हो गए। चौथा भी जो था वो नीचे खड़ा हुआ, वो सारा मंजर देख रहा था। अब ऊपर से पानी आया, वो वैसे ही गीला हो गया। अब सारे बंदर गीले हो चुके थे और सर्दी से कांप रहे थे। तो वो क्या होता कि ऊपर जो है वो सीढ़ी पे जब भी चढ़ने की कोशिश करते, ऊपर से ठंडा पानी डाला जाता। जो बंदर थे उन्होंने ये सोचा कि ये सीढ़ी पे चढ़ते हैं जब, तो ऊपर से ठंडा पानी आता है। अब क्या हुआ, उन 4 बंदरों में से एक बंदर को वहां से निकाल लिया गया और उसकी जगह एक नया बंदर वहां पे लाया गया। अब नए बंदर को तो नहीं पता था कि यहाँ पे क्या माजरा है, क्या स्टोरी चल रही है। तो नए बंदर ने जैसे ही केले देखे तो वो सीढ़ी पे चढ़ गया। जब वो सीढ़ी पे चढ़ने लगा तो वो जो 3 बंदर वहां पे ऑलरेडी उस कमरे में मौजूद थे, उन्होंने उसे पकड़ लिया और बहुत मारा। अब उसे जब मारा तो उसे बंदर को लगा कि शायद ये सीढ़ी पे नहीं चढ़ना है। फिर इसी तरह एक और बंदर को वहां से निकाल लिया गया और उसकी जगह फिर एक नया बंदर ले के उस कमरे में छोड़ दिया गया। अब जब नया बंदर आया तो उसने जब देखा कि सीढ़ी लगी हुई है, केले लगी हुई हैं, वो भी इसी तरह सीढ़ी के ऊपर चढ़ा। जब सीढ़ी के ऊपर चढ़ा तो उन बंदरों ने पकड़ लिया उसे और फिर मारा। अब मारने वाले जो बंदर थे उनमें वो वाला बंदर भी शामिल था जिसको नहीं पता था कि सीढ़ी के ऊपर चढ़ के क्यों मुझे मार रहे हैं, किस वजह से मुझे मार रहे हैं। उसको भी मतलब वजह मालूम नहीं थी, लेकिन वो नए बंदर को वो भी मार रहा था। फिर ऐसे करते करते वो जो 4 बंदर थे, जो पुराने वाले बंदर थे, जो जिन पानी फेंका गया था, उन 4 बंदरों को वहां से निकाल लिया गया और उनकी जगह 4 बंदर वैसे ही आ गए। अब जो बंदर भी ऊपर चढ़ता वो पकड़ के मारते उसको। अब जो बंदर जहाँ से निकल चुके थे कमरे से, उनको तो पता था कि ऊपर से पानी आता है,
لیکن جو 4 بندر وہاں پہ رکھے گئے تھے ان کو نہیں پتا تھا کہ کس وجہ سے مارا جا رہا ہے اور کیوں مارا جا رہا ہے۔ تو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ دیکھیں ہمارے ارد گرد ہماری زندگیوں میں کچھ ایسی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، کچھ ایسی سچویشن چل رہی ہوتی ہے جو کہ ہمیں معلوم نہیں ہوتی کہ یہ کیا صورتحال ہے، ہم اس کو جاننے کی کوشش نہیں کرتے۔ اور ان بندروں کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوا، کیونکہ نئے آنے والے جو بندر تھے ان کو نہیں پتا تھا کہ سیڑھی پہ چڑھنا یا مارنا کس وجہ سے ہو رہا ہے۔ وہ وجہ ڈھونڈ نہیں رہے تھے بلکہ انہی کے ساتھ شامل ہو کے وہ ویسا ہی کر رہے تھے۔ تو ہماری زندگیاں بھی ایسے ہی ہیں، ہم وجہ نہیں دیکھتے، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اس کے ساتھ اگر یہ حادثہ پیش آیا ہے یا یہ بندہ ایسا ہے تو یہ آخرکار کیوں ایسا ہوا ہے۔ ہم اس وجہ تک نہیں پہنچتے کہ ہم وجہ ڈھونڈیں، ہم بات کریں، نہیں۔ اگر ہمیں کوئی دوسرا بتائے گا کہ یہ ایسا ہے، یہ ایسا ہے، تو ہم لوگ اس کی بات پہ یقین کر لیتے ہیں۔ آپ نے یہ تو سنا ہوگا کہ اگر آپ نے 99 اچھائیاں کی ہوئی ہیں اور ایک آپ سے غلطی ہو گئی ہے تو وہ 99 جو ہیں وہ ساری ختم ہو جائیں گی اور وہ ایک آپ کی غلطی اوپر آ جائے گی اور اسی کو لوگ پکڑ لیں گے۔ تو زندگیوں میں بالکل سب کی زندگیوں میں ایسا ہی چل رہا ہے۔ یہ نہیں سوچیں گے ہم لوگ کہ اس بندے نے اتنے اچھے کام کیے ہیں یا یہ بندہ یہ ہے، اس بات کی تہ تک نہیں پہنچیں گے، بلکہ وہ والی صورتحال ہو جاتی ہے کہ کسی نے یہ کہاوت ہے کہ کسی نے کسی شخص کو کہا کہ او یار تیرا کان تو فلاں کتا بھگا کے لے گیا ہے، تو اس نے اپنے کان کو ہاتھ نہیں لگایا اور کتے کے پیچھے بھاگ گیا کہ میرا کان تو کتا لے کے بھاگ گیا ہے۔ تو آج کل کی جو صورتحال ہے وہ بھی کچھ اسی طرح کی ہے کہ ہم اپنے اوپر یا اپنے ارد گرد وہ چیزیں نہیں دیکھتے، لہٰذا ہمیں جو دوسرا بتاتا ہے، جو سناتا ہے، ہم اسی پہ عمل کر لیتے ہیں اور بات کو بڑھا چڑھا کے آگے پیش کیا جاتا ہے۔ آپ کی زندگیوں میں بھی یہ ہوتا ہوگا کہ جہاں پہ 4 لوگ بیٹھتے ہیں، ایک کی رائے الگ ہوتی ہے، دوسرے کی رائے الگ ہوتی ہے، لیکن وہ رائے سبھی دے رہے ہوتے ہیں، اس کو یہ کرنا چاہیے، اس کو وہ کرنا چاہیے، اچھا اس کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن سنیں سب کی لیکن کریں اپنی مرضی، کیونکہ ہر انسان کی جو زندگی ہے اس کا ایکسپیرینس، اس کی رائے الگ ہوتی ہے۔ اور ہو سکتا ہے اس نے جو زندگی میں مشکل دیکھی ہو یا مشکل سے گزرا ہو وہ آپ کی الگ ہو، آپ کی سچویشن، آپ کی صورتحال الگ پائی جاتی ہو۔ ہر انسان ایک جیسا نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی دنیا بنائی، اتنے سارے لوگ بنائے، لیکن سب انسانوں میں مختلف ڈفرینٹس سب انسانوں میں رکھا ہے۔ تو اپنی جو ذات ہے اس پہ بہت زیادہ شکر ادا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے آپ کو بنایا ہے، آپ اپنی اچھائیوں کو دیکھا کریں، اپنی خامیوں کو کوشش کیا کریں کہ ان کو قابو پانے کی کوشش کیا کریں۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو میری آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی، اور مجھے بتائیے گا بھی ضرور۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، سلامت رہیں۔ نیکسٹ انشاءاللہ کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔